Assalamu alaikum, dear students. Today we are going to start chapter number 8 and its title is Economic Institutions मुआशी अदारे। जैसा कि चैप्टर नंबर 5 से हम पढ़ रहे हैं पंजाब के अंदर दही निज़ाम, जिसमें सबसे पहले तो हमने देखा कि पंजाब में मुख्तलिफ़ किस्म की आबादकारी कौन सी है, स्पेशली दही इलाकों में खेत रिहाइश, बस्ती, चाकिया, गाँव। इसके बाद हमने दही मुआशरे के अंदर ख़ानदान का निज़ाम पढ़ा, जिसमें ख़ानदान, रिश्तेदारी, बरादरी। चैप्टर नंबर 7 जो कि दही इलाके में मजहबी अदारों से मुताल्लिक़ था, इसमें हमने 2 टॉपिक्स का मुताला किया था। नंबर 1 इमाम मस्जिद के फ़राइज़ और नंबर 2 मस्जिद की इमरानी अहमियत। आज हम चैप्टर नंबर 8 का आगाज़ करेंगे, जैसा कि इसका टाइटल है मुआशी अदारे। तो इसमें सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि दही पंजाब के अंदर अहम मुआशी अदारे कौन कौन से हैं, उन अदारों के अंदर कौन से पेशे इब्तदाई नौइयत के हैं और कौन से पेशे सानवी दर्जे के हैं। फिर देहात के अंदर चूँकि सबसे अहम पेशा ज़राअत है, तो ज़राअत के शोबे में किस तरीके से मुआशी तंजीम पाई जाती है। लास्ट आउटलाइन है ज़रई निज़ाम के तगैर में हायल रुकावटें, कि वो कौन से फैक्टर्स हैं जो दही माशरे के निज़ाम में तब्दीली के अंदर रुकावट पेश करते हैं। सबसे पहले चैप्टर का आगाज़ करेंगे तारुफ से। इसमें आप मुआशी अदारे की तारीफ़ अंडरलाइन करें। मुआशी अदारे में वो सरगर्मियाँ शामिल हैं, नंबर 1 जो माल की पैदावार, नंबर 2 तकसीम और नंबर 3 उसके मुसरफ़ से मुताल्लिक़ हैं। मुआशी अदारे में बेसिकली 3 तरह के कामों को या एक्टिविटीज़ को पढ़ा जाता है। नंबर 1 माल की पैदावार, कि चीज़ों की पैदावार कैसे होती है। जैसे देहात में चूँकि ज़राअत का पेशा है तो फसलों की पैदावार, फैक्ट्रियों में अगर माल बन रहा है तो चीज़ों की पैदावार किस तरीके से होती है। नंबर 2 तकसीम, जैसे देहात में फसल, सब्ज़ियाँ, ये तमाम चीज़ें किस तरीके से देहात से शहरों में लाई जाती हैं। और इसके बाद लास्ट में आता है इसके मुसरफ़ कहते हैं उस चीज़ का इस्तेमाल। जैसे देहात से जितनी भी ज़रई अजनास आती हैं उनको शहरों में किस तरीके से मंडियों से बाज़ारों और बाज़ारों से लोग ख़रीद के किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा मुआशी अदारा एक ऐसा अदारा है जो मसनूआत या चीज़ों की पैदावार, इसके बाद किस तरीके से उनकी तकसीम शहरों से देहात में और देहात से शहरों में होती है, और फिर किस तरीके से लोग इनको मंडियों या बाज़ारों से ख़रीद के इस्तेमाल करते हैं। मुआशी अदारा एक ऐसा अदारा है जो कि ना सिर्फ दही इलाकों या पाकिस्तानी मुआशरे में मौजूद है, बल्कि दुनिया के तमाम मुआशरों में मुआशियत का तसव्वुर मौजूद है। अलबत्ता हर मुआशरे का मुआशी निज़ाम दूसरे मुआशरों से मुख्तलिफ होता है। जैसे पाकिस्तान में चूँकि अक्सर आबादी नाख्वानदा है, दही इलाकों में रहती है और ज़राअत हमारा कौमी पेशा है, तो इसलिए देहात के अंदर मुआशियत का निज़ाम बहुत सादा है। देहात का बेसिक काम ये है कि ख़ाम माल जो फसलों के ज़रिए पैदा होता है, इसको शहरों में भेजा जाता है और शहरों में उसी ख़ाम माल से फैक्ट्रियों में मज़ीद चीज़ें तैयार करके हमारी मुआशी ज़रूरतों को पूरा किया जाता है। दही मुआशरे के अंदर अदारे बहुत सादा हैं, क्योंकि सबसे अहम पेशा वहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ ज़राअत है, जबकि जदीद पेशों की कमी होती है। यहाँ तक इसका तारुफ था। इसमें सबसे पहले आपने डेफिनेशन अंडरलाइन करनी है और इसको याद करना है। नेक्स्ट वजाहत की हेडिंग बनेगी। नेक्स्ट टॉपिक है देहात के अंदर अहम पैदावारी सरगर्मियाँ और पेशे। पैदावारी सरगर्मियों से मुराद वो अवामिल हैं जिनके नतीजे में माल और खिदमात पैदा की जाती हैं। माल से मुराद कोई भी चीज़ है, जैसे देहात के अंदर काश्तकारी के ज़रिए मुख्तलिफ़ फसलें, फल, सब्ज़ियों की काश्त होती है, जबकि खिदमात कहते हैं सर्विसेज को। जैसा कि शहरों में मुख्तलिफ़ पेशा वराना खिदमात हैं, वकील, डॉक्टर, टीचर,
امام صاحب یہ تمام طور لوگ کیا ہیں کہ اپنی خدمات پیش کر کے اپنا روزگار کماتے ہیں۔ ہر علاقے کے ماحول کے مطابق وہاں کی پیداواری سرگرمیاں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دیہات کے اندر زراعت ہے، زرعی سرگرمیاں ہیں، جبکہ شہروں میں مختلف پیشہ ورانہ خدمات پیش کی جاتی ہیں۔ دیہی علاقوں میں خام مال پیدا ہوتا ہے۔ خام مال سے مراد ہے را میٹیریل، جس سے آگے مزید مصنوعات بنتی ہیں اور پھر اس خام مال کو منڈیوں تک پہنچایا جاتا ہے، جیسے کپاس، چاول، گندم، چنا۔ یہ تمام چیزیں دیہات سے پیدا ہوتی ہیں اور شہروں کی منڈیوں تک لائی جاتی ہیں۔ پھر شہروں میں اس خام مال سے مزید فیکٹریوں میں چیزیں تیار ہوتی ہیں اور ان کو منڈیوں اور بازاروں میں دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ یہ ایک باکس میں ہے، دیہی پنجاب میں لوگوں کا آبائی پیشہ کون سا ہے؟ اس کو انڈرلائن کریں۔ دیہی پنجاب میں ابتدائی پیشہ زراعت ہے۔ نیکسٹ ہم سٹارٹ کریں گے دیہات میں آبائی پیشے کون کون سے ہیں۔ ابتدائی پیشوں میں 3 طرح کے پیشے بتائے گئے ہیں۔ نمبر 1 تو زراعت ہے اور آگے والی 3 اس کی سب ہیڈنگز ہیں۔ دیہی پنجاب میں سب سے قدیم اور سب سے پرانا پیشہ کاشتکاری ہے اور لوگ اس پیشے کو فخر سے اپناتے ہیں، کیونکہ زمیندار اور کمین میں فرق جو ہے وہ صرف اور صرف زرعی زمین کی ملکیت کا ہے۔ جو زمیندار طبقہ ہے ان کے پاس اپنی زمین کی ملکیت ہوتی ہے، وہ مالکان اراضی ہوتے ہیں اور اس زمین پہ کام کرنے والے لوگ مزارع کہلاتے ہیں۔ اگر پاکستانی علاقوں میں دیکھا جائے تو کچھ زمیندار بڑے بڑے جاگیردار ہوتے ہیں اور کچھ کے پاس چھوٹی سطح پہ زمینوں کی ملکیت ہوتی ہے اور وہ ایک عام طبقے کا کسان ہوتے ہیں۔ لیکن چھوٹے زمیندار سے لے کے بڑے جاگیردار تک ان کا بنیادی پیشہ زراعت ہے اور یہ زراعت کے شعبے میں مختلف قسم کے کام سر انجام دیتے ہیں۔ آپ کی بک میں 3 اہم اقسام بتائی گئی ہیں۔ نمبر 1 ڈیری فارمنگ، نمبر 2 مرغیاں پالنا اور نمبر 3 باغبانی۔ ڈیری فارمنگ سے مراد ہے جانوروں کو پالنا، جن میں پالتو جانور گائے، بھینس، بکری، اونٹ، گھوڑا وغیرہ۔ ان لوگوں کو یہ لوگ اپنی مادی ضرورتوں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، خوراک کو پورا کرنے کے لیے، اور مال برداری میں بھی یہ جانور استعمال ہوتے ہیں۔ جیسا کہ آپ دیہات میں بڑے بڑے ڈیری فارمز دیکھتے ہیں، جہاں سے لوگ گائے بھینسوں کا دودھ بیچ کے زمین کاشتکاری کے ساتھ اضافی آمدن حاصل کرتے ہیں۔ نیکسٹ آ جاتا ہے دیہات میں خواتین نے گھروں میں مرغیاں پالی ہوتی ہیں اور اس کے انڈے بیچ کے وہ اپنی ضروریات کو پورا کرتی ہیں۔ نیکسٹ آ جاتا ہے باغبانی۔ کاشتکاری کے ساتھ ہی لوگوں نے باغبانی کا پیشہ بھی اختیار کیا ہوا ہے اور یہ پھل یا سبزیاں کاشت کر کے شہروں کو دی جاتی ہیں اور اس سے وہ اپنی اضافی آمدن حاصل کرتے ہیں، جیسا کہ آم کے باغ، کنوں کے باغ، خربوزہ، امرود، تربوز۔ یہ وہ پھل ہیں جن کی عام طور پہ پاکستانی علاقوں میں کاشت ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ سبزیوں کی کاشت کے ساتھ ساتھ پولٹری فارمنگ اور شہد کی مکھیوں کو پالنے کا رجحان بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ یہ تھے دیہی پنجاب میں پائے جانے والے ابتدائی پیشے، اور اس سے پہلے ہم نے معاشی اداروں کی تعریف، پنجاب میں پائے جانے والے اہم معاشی پیشے کون کون سے ہیں، جس میں آپ نے دیکھا کہ ابتدائی پیشہ ایک ہی ہے، زراعت یا کاشتکاری، اور اس کی 3 سب ہیڈنگز ہیں کہ زراعت کے ساتھ سائیڈ بائی سائیڈ ڈیری فارمنگ، مرغیاں پالنا اور باغبانی کا کام کیا جاتا ہے۔ یہ آج کا آپ کا ٹاپک ہے، اس کو اچھے طریقے سے پڑھیں، اس سے منسلک شارٹ کوسچنز کو ایکسرسائز سے دیکھیں اور ان کو ریوائز کیجیے گا۔ کوئی چیز سمجھ نہ آئے تو آپ ان پوائنٹس کو نوٹ ڈاؤن کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں۔ اللہ حافظ۔